अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त सफ़र में हूँ और लेकिन इन्फॉर्मेशन कुछ ऐसी थी, मैंने कहा आप तक पास ऑन करती जाए। गुज़िश्ता दिनों हम इस तलाश में थे कि ये जो 24 से 26 को PMLN का धरना मुलतवी हुआ है, इसकी क्या मुमकिन वजूहात हो सकती हैं। और इस हवाले से जब मुख्तलिफ जगहों पे घोड़े दौड़ाए, तो पिछला व्लॉग तो हमने घोड़ों की वापसी से पहले ही कर दिया था, लेकिन जब घोड़े वापस आए तो उसमें एक इत्तला मिली कि ना सिर्फ कि ये वाला जो है दौरा जो है ये इस वजह से मुलतवी हुआ है, बल्कि स्वात के अंदर जो जाना था लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन के हवाले से एक जलसे से खिताब करने के लिए मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने, वो भी इस वजह से मुलतवी किया गया कि उनको मतलब कि सरकारी सतह से गैर सरकारी तौर पे मुतला किया गया है कि मरीम साहिबा के लिए लाइफ थ्रेट्स हैं और बड़े सवीयर लाइफ थ्रेट्स हैं। इसीलिए बताया गया कि पिछले दिनों काफ़ी दिनों से उन्होंने अपनी मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट की हुई है। बहुत सारे इजलासों में वो शरीक हुई, लेकिन उनके आने और जाने का कोई टाइम पार्टिसिपेंट को पता नहीं था। और बहुत केयर की जा रही है इस हवाले से, क्योंकि कहा यह गया है कि उनकी मूवमेंट और सिक्योरिटी के हवाले से ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा सीक्रेसी बरती जाए, या और बरती भी जा रही है, यकीनन जा रही होगी, हम तो ये अज्यूम कर सकते हैं। लेकिन जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि जो स्वात का विज़िट था उसके हवाले से बड़ी आखिरी वक्त में बड़े टॉप लेवल से इंटरफेयर करके तो ये बताया गया कि उनकी लाइफ को थ्रेट है। दो नुक्ता नज़र इसमें पाए जाते हैं। एक तो ये है कि उनको रोकने के लिए, ताकि वो चूँकि क्राउड पुलर हैं और मॉब मोबिलाइज़ करती हैं और जहाँ पे भी वो जाती हैं उनकी पार्टी के लोग जूक दर जूक उमड़े चले आते हैं। तो इसलिए भी ज़रूरी है कि उनकी मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट किया जाए और ये उनके मुखालफिन की तरफ से कोई फीडबैक हो सकता है। लेकिन दूसरा, विद इन पार्टी या विद इन प्रिवी टू दिस मैटर, उन लोगों का ख्याल है कि नहीं, ये चीज़ जो है ये हकीकत में भी हो सकती है, क्योंकि जिन लोगों के ज़रिए कम्युनिकेट करवाया गया है या जिन लोगों ने कम्युनिकेट किया है उनकी जो अफिलिएशन है या लॉयल्टी है या हुब्बुल वतनी है, वो किसी भी शक व शुबे से बालातर है। तो लिहाजा रिस्क ना लिया जाए, और इस रिस्क अवॉइडेंस के लिए ये दो चीज़ें जो थी डिले हुई। और ज़ाहिर है कि अगर ये चीज़ें डिले हैं तो इसका मतलब ये है कि शायद जिस तरह का लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जिस तरह बिलावल साहब ने मूव किया था GT रोड के ऊपर, मरीम नवाज शरीफ शायद उस तरह से मूव ना कर सकें। और वो जो गुज़िश्ता साल आपको मुल्तान में जिस तरह वो गाड़ी की छत से नज़र आई थी, उस सूरत में तो बहरहाल भी नज़र ना आए। लेकिन बहरहाल उनको पार्टी जो है वो पूरी तरह आउट भी नहीं कर सकती और पूरी तरह उनको क्राउड से पुल आउट भी नहीं किया जा सकता। लेकिन आप जानते हैं कि शफ़क़त पिदरी भी कोई चीज़ होती है, और मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इसके हाथों मजबूर होंगे, हम ये बात फ़र्ज़ कर सकते हैं या समझ सकते हैं। तो वो उनकी ज़िंदगी के हवाले से किसी भी किस्म का कोई रिस्क नहीं लेना चाह रहे होंगे। ज़राए का ये कहना है कि इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा छानबीन अपने तौर पे भी की गई है और दीगर ज़राए से भी चेक करवाया गया कि क्या ये हमें कोई उल्लू बनाने की कोशिश तो नहीं हो रही। लेकिन उधर से भी इस तरह के मिले जुले जो है वो आए, और जो है वो क़ुव्वतें जो सरगर्म हैं या रूब अमल हैं या इस वक्त मैदान में हैं, उनका पाकिस्तान की जोग्राफियाई हदूद से ताल्लुक़ नहीं है। तो फिर वो मेरी बात याद कीजिए कि लम्हा मौजूद में वो जो जुर्म ये कर रहे होते हैं, कौन भला, हाँ समझते हैं ना, उसका इल्ज़ाम दूसरे पे लगा रहे होते हैं। यानी कि जो भी इस के अंदर जो इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल होंगे या होने की खदशात हैं, उनका पाकिस्तान की जोग्राफियाई हदूद से शायद ताल्लुक़ नहीं होगा, और वो इस वक्त पाकिस्तान के जोग्राफियाई हदूद के अंदर दाखिल हो चुके हैं या मौजूद हैं। ये बात बड़ी तसरीह के साथ कही गई है, और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है, या कहा गया है कि ये एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल
انتشار کو راہ دے سکتا ہے، بھلے انہیں خدا نخواستہ ان کی جان کو کوئی خطرہ ہو، یا بھلے ان کو کوئی اگر کوئی گزند بھی پہنچتی ہے تو اس کے نتیجے کے اندر بھی پی ایم ایل این کے لیے اپنے ورکرز کو، اپنے سپورٹر کو، اپنے ووٹرز کو سنبھالنا ایک مشکل امر ہوگا۔ تو ایک ایسا سیاسی انارکی یا انتشار اس وقت جب کہ پی ایم ایل این کے سپورٹرز جو ہیں، چلیں بھلے وہ 6,000 پہ دیہڑی دے کے میاں والی سے لائے جا رہے ہیں، لیکن وہ بھی گراؤنڈ میں ہوں گے، سڑک پہ ہوں گے، یا وہ جلسہ اٹینڈ کرنے آ رہے ہوں گے 27 والا جناب عمران خان صاحب کا، یا وہ جلسہ اٹینڈ کر کے واپس جا رہے ہوں گے۔ دونوں صورتوں کے اندر وہ بھی سڑک پہ ہوں گے، اور خدا نخواستہ کوئی ایسی سچویشن ہوتی ہے تو پی ایم ایل این کے ورکر بھی اشتعال میں آ کے کچھ بھی حرکت کر سکتے ہیں، اور ہم اس طرح کا ایک بہت المناک سانحہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کی صورت میں دیکھ چکے ہیں، اور پھر جس طرح پورے پاکستان میں جو کچھ ہوا تھا وہ تاریخ کا حصہ ہے۔ تو جو بھی اس طرح کا کوئی وینچر سوچ رہا ہے یا جس نے بھی پلان کیا ہوا ہے، وہ پاکستان کا دوست تو قطعاً بھی نہیں ہو سکتا، اور وہ پاکستان کو ایک بہت ہی گہرے قسم کے جسے کہنا چاہیے انتشار میں مبتلا کرنے کا متمنی ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا آئندہ چند دنوں کے اندر ان کی جو موومنٹ ہوگی مریم نواز شریف صاحبہ کی، اس کو بہت زیادہ احتیاط اور بہت زیادہ اسٹریٹجی کے ساتھ کیا جائے گا۔ اگر آپ کو میں یاد دلاتا چلوں تو جب وکلا بحالی موومنٹ کے اندر، ججز بحالی موومنٹ کے اندر نواز شریف صاحب ماڈل ٹاؤن سے نکل کے اسلام آباد کی طرف چلے تھے تو اس وقت ان کو بھی لائف تھریٹ تھا، اور مجھے یاد ہے ہم اس وقت اچرا میں تھے، اور پھر اس کے ساتھ چلتے چلتے ہم ہائی کورٹ تک پہنچے تھے۔ تو نواز شریف صاحب جو تھے ان سے ملنے کے لیے لوگ جب آتے تھے آگے کو، اور خاص طور پہ ان کے جو جاننے والے بھی جو تھے، یعنی ان کی پارٹی کے ایم این ایز جو تھے یا ان کی پارٹی کے جو بڑے عہدیدار تھے، ان سے بھی وہ دروازہ کھول کے ہاتھ نہیں مناتے تھے، اور وہ بلٹ پروف گاڑی میں رہے۔ اور انہوں نے شہر کے اس پورا جو ٹریول انہوں نے کیا کہ وہ ماڈل ٹاؤن سے نکل کے ہائی کورٹ پہنچے، اور ہائی کورٹ سے پھر وہ مال پہ مڑ کے اور وہاں سے پی ایم جی آفس سے پھر سیدھا داتا دربار کے راستے گئے۔ اس دوران انہوں نے اپنی گاڑی کا شیشہ نیچے نہیں آنے دیا، مطلب کہ ایک جگہ پہ میں نے دیکھا کہ انہوں نے کچھ نیچے کیا تو وہ بھی 2 انگلیاں، ٹھیک ہے، میکلیگن روڈ کے پاس انہوں نے میرے سامنے کسی سے ملائیں، لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسی فوٹیج نہیں ملی یا کوئی ایسی اطلاع نہیں ملی کہ انہوں نے لوگوں کو مطلب کسی کو ہاتھ ملایا ہو یا شیشہ نیچے کیا گیا ہو۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی تھی کہ اس وقت انہیں بھی بڑی سویئر لائف تھریٹ کی کال تھی کہ کچھ لوگ جو ہیں انہوں نے یہ کرنا ہے، اور شاید مطلب کہ ہاں سنائپر کی بھی بات تھی اس وقت، لیکن وہ نکلے تھے۔ ظاہر ہے لیڈر جو ہوتا ہے اس کو اس طرح کے تھریٹس کے ساتھ ہی نکلنا ہوتا ہے، لیکن جب بھی اس طرح کی خبر کان میں پڑتی ہے تو ایک دم وہ دل ڈر جاتا ہے، کیونکہ بے نظیر بھٹو صاحبہ والا جو سانحہ ہے وہ ہماری تاریخ کے اندر ایک سرخ دھبے کی طرح، سرخ دھبا ہی کہنا چاہیے اس کو، وہ چسپاں ہے، اور یہ قوم جو ہے وہ اس طرح کا اور کوئی جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتی۔ دعا کیجیے جو بھی ہو، لیکن اس میں اس طرح کی ہم کوئی خبر سننے کے نہ تو متحمل ہو سکتے ہیں اور نہ ہی متمنی ہیں، اور اس لیے ہم اس نازک موقع کے اوپر اس طرح کی کوئی بات نہیں سننا چاہتے، اور جو ایسی باتیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ یقیناً پاکستان کے دوست نہیں ہو سکتے، اور ان کے دشمن ہونے کے اندر کوئی شک نہیں ہوگا۔ بس اب تک کے لیے اتنا ہی جی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے، اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔